नाज़रीन, इस वक्त सऊदी अरेबिया मुतहरिक है और उसकी वजह यह है कि सऊदी अरेबिया को भी एक लीडिंग रोल लेना है और जो फलस्तीन का मसला है अब देखें कब तक ये जारी रह सकता है और इसके सामने एक बड़ी जंग खड़ी हुई है। सऊदी अरेबिया इस वक्त बहुत ज्यादा मुतहरिक है, दबाव बहुत ज्यादा है इन मुल्कों के ऊपर। अच्छा, अब सऊदी अरेबिया में आप देखिए कि उनके जो डिफेंस मिनिस्टर हैं वो व्हाइट हाउस पहुंचे हुए हैं, ठीक है। बड़ी इंपॉर्टेंट तरीन मुलाकात उनकी ट्रंप के साथ हुई है और दूसरे जो अहम तरीन ओहदेदार हैं फॉरेन मिनिस्टर वो कहां पर पहुंचे हुए हैं और इससे आपको अंदाजा लगेगा कि मामलात मतलब कितने इंटेंसिव सतह के पर इस वक्त चल रहे हैं। सऊदी अरेबिया के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं वो वक्त मॉस्को पहुंच गए हैं, ठीक है ना। मॉस्को में इस वक्त वो मौजूद हैं, यानी एक ओहदेदार जो है वो वाशिंगटन में है, दूसरा ओहदेदार जो है वो मॉस्को के अंदर है और मॉस्को में खड़े होकर जो फॉरेन मिनिस्टर हैं उन्होंने फलस्तीनी रियासत की बात की है और बड़ी गैर मामूली ये मुलाकात हो रही है और उसमें सऊदी अरेबिया ने कहा है कि वो फलस्तीन कॉज में रशिया की हेल्प चाहते हैं, वो रशिया की गारंटी चाहते हैं, रशिया की मजीद एफर्ट चाहते हैं और बड़ी अगली सतह के पर ये मुलाकातें इस वक्त हो रही हैं। और इसी दरमियान जो फलस्तीन के हवाले से कॉन्फ्रेंस होने जा रही थी, सऊदी अरेबिया और फ्रांस उसको को चेयर करने वाले थे, जिसमें बहुत सारे यूरोपीय मुल्क वो फलस्तीनी रियासत को तस्लीम करेंगे और बरतानिया के ऊपर भी बहुत ज्यादा दबाव है कि वो इस कॉन्फ्रेंस में शरीक हो। तो वो कॉन्फ्रेंस जो है वो ईरान जंग की वजह से रुक गई थी, तो उसको भी रीशेड्यूल जो है वो किया जा रहा है। तो क्या बातें मॉस्को में हो रही हैं, क्या चीजें चल रही हैं। हमास को जो प्रपोजल है वो प्रेजेंट कर दिया गया है और हमास अगले कुछ घंटों के अंदर जो है वो रिप्लाई देने जा रही है और बड़ा वाकया हो सकता है आज ही अगले कुछ घंटों के अंदर। अगर हमास ने एग्री कर लिया तो फिर ये पॉसिबिलिटी है कि 60 दिन का सीजफायर हो जाएगा, जिसमें कि परमानेंट सीजफायर है लेकिन वो गारंटी है, तो उसके ऊपर भी हम तफसीली बात करेंगे। लेकिन सीजफायर हो जाएगा, आज एक बड़ी खबर इसके साथ आ सकती है। और फिर क्या हुआ नाज़रीन के फलस्तीनी रेजिस्टेंस ने कुछ देर पहले मल्टीपल लोकेशंस के ऊपर अटैक किए हैं। गजा में इजरायली फौज के ऊपर मल्टीपल लोकेशंस, एक नहीं मल्टीपल लोकेशंस के ऊपर अटैक किए हैं और उनकी बड़ी तादाद के अंदर हलाकतें हुई हैं, जख्मी भी हुए हैं, लेकिन इजरायली फौज की बड़ी तादाद के अंदर हलाकतें हुई हैं और इसका बहुत बड़ा इंपैक्ट है कि जब ये सीजफायर का मामला चल रहा है और अंदर से इजराइल में बहुत ज्यादा दबाव है नेतन्याहू के ऊपर और वेस्टर्न जो उनके इत्तेहादी हैं वो भी देख रहे हैं कि इजरायली फौज हशर गजा में क्या हो रहा है। जेनोसाइड जो कि धब्बा वेस्ट पर लगा है और उसके साथ इजराइल यहां पर कोई जीतता हुआ नजर नहीं आ रहा है, ये एक बहुत बड़ा फैक्टर है। आज के दिन मजीद इनके हलाकत इसका बहुत बड़ा इंपैक्ट गया और फिर जो इन्होंने मुख्तलिफ क्रिमिनल गैंग्स दाखिल किए थे गजा में, उसके खिलाफ भी हमास ने लार्ज स्केल जो ऑपरेशन है उसका भी आगाज कर दिया है और उसमें भी ये जो सारे क्रिमिनल्स हैं उनको भी बड़ी तादाद में निशाना बनाया है। तो ओवरऑल अगर हम देखें तो अगले 72 घंटे, लेकिन स्पेसिफिकली अगले 24 घंटे बड़े डिसाइडिंग हो सकते हैं। इस वक्त दुनिया के तमाम जो बड़े कैपिटल्स हैं उसमें दो चीजें डिस्कस हो रही हैं, वो ईरान और फिलिस्तीन है। अच्छा, यूरोपियंस में तो यूक्रेन तो चलता ही रहता है, लेकिन उससे हट कर यानी ईरान और फिलिस्तीन जो है ये कैपिटल्स की सबसे बड़ी इस वक्त डिस्कशन बनी हुई है। तो ये तमाम तफसीलात आपके सामने रखेंगे। नाज़रीन, जो ईरान जंग है और जो फलस्तीन का मामला है उसके अहम तरीन मरहले में हम दाखिल हो चुके हैं। ईरान के हवाले से पॉज है, उसके हवाले से फैसला होना है कि अगले दिनों के अंदर क्या होगा। अगर उसको ना रोका गया तो फिर वो जंग तय है, ठीक है ना, वो जंग होनी है और उसमें फिर आगे क्या होगा कि जो मिडिल ईस्ट की रियासतें हैं वहां तक भी जंग आएगी, रीजनल वॉर होगी, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ बंद होगा और यूरोप के ऊपर सारी उनकी इकोनॉमी और ग्लोबल इकोनॉमी के ऊपर असर पड़ेगा, न्यूक्लियर वॉर हो सकती है। तो ईरान जंग एक पॉज में खड़ी हुई है, उसके ऊपर एफर्ट्स हो रही हैं कि इसको किस तरीके से सॉल्व किया जाए। दूसरी तरफ गजा है जिसमें वहां पर जेनोसाइड मुसलसल हो रही है, इजराइल वहां पर बॉम्बिंग कर रहा है। कब तक फलस्तीनियों के ऊपर ये बॉम्बिंग और ये सारा जुल्म उनके ऊपर किया जा सकता है, कब तक ये मामला इस तरह से चल सकता है? ये नहीं चल सकता है, क्योंकि जो ईरान जंग से एक बात एस्टैब्लिश हुई है नाज़रीन, वो ये है कि अगर गजा में कोई हल ना निकाला गया तो तमाम के तमाम मुल्क इस जंग में ड्रैग हो जाएंगे। ये ईरान और फलस्तीन की जंग एक ही है ना, ईरान को इसी बात की सजा दी जा रही है कि फलस्तीन के साथ खड़ा है। तो अगर गजा का मसला बुनियादी तौर पर हल ना किया गया, ईरान जंग ने यह बात साबित की है कि ये तमाम ममालिक हालत जंग में होंगे, तो इसलिए अब सब की आप कह लें कि दौड़ें ज्यादा लगी हैं। अच्छा, अब नाज़रीन इस वक्त जो है वो इंटेंसिव सतह के ऊपर एफर्ट्स हो रही हैं, मुलाकातें हो रही हैं, कॉल्स हो रही हैं। मैं पहले जो हमास को प्रपोजल प्रेजेंट किया गया है वो आपके सामने रखता हूं और उसके साथ फिर जुड़ी चीजें हैं, यानी उस प्रपोजल को इंप्लीमेंट करवाने के लिए, एक परमानेंट सॉल्यूशन हासिल करने के लिए ये मुलाकातें, कॉल्स, राब्ते, गारंटीज, ये सारी चीजें इसके गिर्द घूम रही हैं। तो पहले मैं प्रपोजल आपके सामने रखता हूं। ये वही प्रपोजल है जो ट्रंप ने 2 दिन कबल ट्वीट किया था कि इजराइल एग्री कर गया है और हमास जो है वो एग्री कर ले, उसके सामने प्रपोजल रखा जाएगा और अच्छा यही है कि हमास एग्री कर ले, एक धमकी भी साथ लगाई थी। अच्छा, अब ये प्रपोजल, इसकी डिटेल्स सामने आई हैं। 60 डेज का ये सीजफायर होगा और इसमें बहुत सारी शर्तें जो वो हमास की मान ली गई हैं, ठीक है ना। ये एक बड़ी डेवलपमेंट है, हमास की बहुत सारी शर्तें इसमें मान ली गई हैं। एक तो पहली बार इसमें परमानेंट सीजफायर का लफ्ज शामिल किया गया, एंडिंग द वॉर का लफ्ज जब वो शामिल किया गया। फिर दूसरा इसमें ये शामिल किया गया है कि इजरायली फौज जो है वो यहां से विड्रॉ करेगी। अब काफी लंबा चौड़ा है, लेकिन मुख्तसरन मैं 3-4 पॉइंट्स आपके सामने रखता हूं। एक तो ये है कि सीजफायर के पहले ही दिन यानी कि कैदी रिहा होंगे, 8 इजरायली कैदी जब रिहा होंगे और उसके फिर हिसाब से फलस्तीनी कैदी जब रिहा किए जाएंगे। लेकिन इसमें इंपॉर्टेंट बात यह है कि पहले ही दिन
جب یہ اسرائیلی قیدی رہا ہوں گے تو اسرائیلی فوج جو ہے وہ نارتھ سے وڈرا کر جائے گی. یہ ایک بڑا پوائنٹ ہے اور یہ حماس کی سمجھ لیں کہ بہت بڑی وکٹری ہوگی اگر یہ امپلیمنٹ ہوتا ہے اور اسرائیلی فوج یہاں سے وڈرا کرتی ہے. نارتھ میں آج اسرائیل کی بہت زیادہ ہلاکتیں ہوئی ہیں اور نارتھ وہ ایریا جہاں پر وہ ملبے کا ڈھیر ہے, ٹھیک ہے نا, مطلب نارتھ میں تو انہوں نے کتنا عرصہ وہاں پر اس کو محاصرہ کر کے رکھا, بمباری اور کیا کچھ وہاں پر نہیں ہوا, تو نارتھ سے ان کی فوج پہلے ہی دن جو ہے وہ نکل جائے گی. اچھا, اس کے ساتھ گریجول ریلیز آف پرزنرز جو ہے وہ ہوتا رہے گا اور گریجول وڈرال آف اسرائیلی فوج جو ہے وہ ہوتا چلا جائے گا اینڈ وہ مکمل طور پر وہاں سے جو ہے وہ وڈرا کر جائیں گے. دس از ہیوج. اور پہلے دن سے ہی جب قیدی رہا ہو جائیں گے تو پہلے دن سے ہی تمام جو آفیشلز ہیں, تمام جو ثالث ہیں, تمام جو فریقین ہیں, وہ اینڈنگ دا وار کے اوپر ڈائلاگ شروع کر دیں گے. دس از ہیوج, ٹھیک ہے نا. یہ بڑی شرط یہاں پر کہ پہلے دن سے ہی وار کو مکمل اینڈ کرنے کے لیے ڈائلاگ کا آغاز کر دیا جائے گا. اور اس معاہدے میں یہ لکھا گیا ہے کہ امریکی صدر جو ہیں ان کی پرسنل ضمانت اس میں شامل ہوگی, پرسنل جو گارنٹی ہے وہ اس میں شامل ہوگی. اب وہ کتنی اہمیت رکھتی ہے, یہ بات کتنی رکھتی ہے, اس کو ہم آگے چل کر ڈسکس کریں گے. لیکن امریکی صدر اس میں پرسنل گارنٹی دے گا کہ یہ ایک مکمل سیز فائر ہے اور وہ اس کو جو ہے وہ انشور کروائے گا. یہ بات اس میں شامل کی گئی. اور جو مڈل ایسٹ کے ممالک ہیں وہ نہیں چاہتے کسی صورت کے یہ جنگ دوبارہ شروع ہو اور وہ بھی ایک پرماننٹ سیز فائر چاہتے ہیں, تو امریکی صدر اس میں گارنٹی دینے جا رہا ہے. اچھا, حماس کی جو ٹاپ لیڈرشپ ہے جس میں محمد درویش ہیں, خالد مشال ہیں, ان کے حوالے سے ایک شرط رکھی گئی ہے جو کہ پوری نہیں ہوگی اور ایک عجیب و غریب سی اچھی حرکت اس میں کی گئی ہے کہ وہ سمبولیکلی میڈیا پر آ کر اپنے جو پرسنل ویپنز ہیں وہ سرنڈر کریں گے. یعنی ایک سمبولیکلی ان کی لیڈرشپ آ کر جو ہے وہ کہی کہ ہم ہتھیار ڈال رہے ہیں, جو کہ کبھی بھی نہیں ہوگا. یہ ایک عجیب و غریب سے ایک حرکت ہوتی ہے نا بھائی. اب وہ چونکہ نتنیاہو اب دیکھنا وڈرال ہو رہا ہے, پرماننٹ سیز فائر ہو رہا ہے, تو وہ ایک عجیب و غریب سی انہوں نے شرط درمیان میں جو ہے وہ رکھ دی ہے جو کسی صورت حماس مطلب اب دیکھ رہے ہیں محمد درویش کی یہ بات کر رہے ہیں. محمد درویش جو ہیں ان کا پورا خاندان شہید ہو چکا ہے. ایک واقعے میں ان کے خاندان کے 7 لوگ شہید ہوئے, پھر ایک واقعے میں ان کا بیٹا, ان کا پوتا اور ان کی بہو وہ شہید ہوئے, پھر اور واقعات میں ان کے باقی بیٹے جو ہے وہ شہید ہوئے. تو یہ وہ شخصیات مطلب یہ آ کر جو ہے وہ ہتھیار ڈالیں گے اور سرنڈر کریں گے, تو وہ ایک عجیب و غریب حرکت کی گئی ہے. لیکن میں آپ کے سامنے پروپوزل میں نے رکھ دیا ہے. تو اب رائٹر یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ ٹرمپ یہ ایکسپیکٹ کر رہا ہے کہ اگلے 24 گھنٹوں کے اندر یا آج رات لیٹ نائٹ تک جو ہے وہ حماس سے جواب دے دے گی, ٹھیک ہے نا. اس میں ہاں نا کا جواب جو ہے وہ حماس سے آ جائے گا. ٹرمپ کہہ رہا ہے کہ اسرائیل ایگری کر گیا ہے, بس حماس نے اس کے اوپر جواب دینا ہے, اور جو پرپوزل تھا وہ بھی حماس کے سامنے رکھ دیا گیا ہے. اب اس سارے معاملے کے اوپر حماس جو ہے وہ مڈل ایسٹ میں بڑی ملاقاتیں کر رہی ہے. اب حماس چونکہ باقی فلسطینی جو فیکشنز ہیں ان کے ساتھ بھی ملاقاتیں کر رہے ہیں, اور ان کے جو قریبی ملک ہیں جس میں ٹرکی ہے, ٹرکی حماس کو سپورٹ کرتا ہے, ٹرکی کے ساتھ ملاقاتیں ہو رہی ہیں, قطر کے ساتھ ڈیفینیٹلی ڈسکشنز ہو رہی ہیں, ایجپشنز کے ساتھ ہو رہی ہیں, اور ایران کے ساتھ, ایران مکمل آن بورڈ ہے, ایران کے ساتھ بھی حماس ڈسکشنز کر رہا ہے. تو یہ آج کا دن بہت بڑا دن ہو سکتا ہے. یعنی اگر حماس ایگری کر جاتی ہے تو اس سے یہ تو ہوگا کہ 60 دن کا سیز فائر ہو جائے گا. باقی جو اگلی چیز ہے یعنی کہ ایک پرماننٹ سیز فائر, تو اب باقی جو بھی چیزیں اس وقت گھوم رہی ہیں اور جو چیزیں ہم آگے چل کر ڈسکس کرنے جا رہے ہیں وہ ساری وہ ہیں جو اس گارنٹی کو انشور کر رہی ہیں. یعنی اب یہ ساری ایفرٹ یہ کی جا رہی ہے کہ جو گارنٹی ہے وہ گارنٹی کیسے مانی جائے گی, یعنی اس کو کیسے انشور کیا جائے, کیا ایسی چیز ہو کہ پھر دوبارہ جنگ شروع نہ ہو, اس کو کیسے انشور کیا جائے. بھئی عرب کی تو کوئی اپنی فورس نہیں ہے, کوئی وہ اتنی طاقت نہیں ہے, تو امریکہ جو گارنٹی دے رہا ہے ہم اس کو کیسے مان لیں, ٹھیک ہے نا. تو اور حماس اس کو کیسے کریں, تو ساری ایفرٹ جو اس کے ساتھ ہو رہی ہیں وہ یہ ہے کہ اس گارنٹی کو کیسے جو ہے انشور کرنا ہے. تو حماس کا فیصلہ بھی ساری بات ہے اس کے ساتھ لنک ہوگا نا بھائی. وہ خالی 60 دن کا سیز فائر تو نہیں کریں گے, وہ سب سے زیادہ تو اسی چیز کو ایویلویٹ کر رہے ہیں کہ یہ گارنٹی کتنے معنی رکھتی ہے, اور ہو سکتا ہے کہ اس میں وہ کچھ اور شرائط بھی کریں, لیکن ان کی ہمیشہ سے جو بیسک شرط رہی ہے وہ پرماننٹ سیز فائر اور وڈرال وہ اس میں مانی جا رہی ہے. دس از ہیوج وکٹری فار پیلسٹینینز. اور اس میں یہ بھی لکھا گیا ہے کہ جو امداد داخل ہوگی وہ جو سو کالڈ ان کی بروٹل جو آرگنائزیشن ہے جو گولیاں چلا رہی ہے وہ نہیں, امداد اس کو باہر نکالا جائے گا, اور جو ریڈ کریسنٹ ہے, یونائٹڈ نیشن ہے, یونروا ہے, اس کے ذریعے جو امداد ہے وہ اندر داخل کی جائے گی. تو یہ بھی ایک حماس کی بہت بڑی شرط جو ہے وہ یہاں پر مان لی گئی ہے. تو یہ فلسطینیوں کی ایک بڑی وکٹری ہو سکتی ہے, لیکن اس میں سارا جو چیز ہے وہ گارنٹی کے اوپر کھڑی ہوئی ہے.